अभी तक तो आपने सुना था कि मौलाना साद साहब कुरान करीम की आयत का गलत मतलब बयान करते हैं, हदीस की मनमानी तशरीह करते हैं, जमहूर उलमा से हटकर दूसरी राह इख्तियार करते हैं। लेकिन मौलाना साद साहब अब हदीस भी घड़ने लगे और नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक नबी अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगाने लगे, तोहमत लगाने लगे। दरअसल सामाईन व नाज़रीन, तबलीगी जमात देवबंदियों के गले की कांटेदार हड्डी बन चुकी है, जो देवबंदियों से न तो निगलते बनती है और न ही उगलते। और ये बात मैं कोई मुखालिफत के जज्बे में नहीं कह रहा हूँ, बल्कि हकीकत यही है जिसका इनकार कोई भी इंसाफ पसंद और हक़ाइक़ से आगाह शख्स, अगरचे वो देवबंदी, वहाबी और तबलीगी ही क्यों ना हो, वो हरगिज़ भी इनकार नहीं कर सकता इस हकीकत से। क्योंकि अभी आपने सुना खुद देवबंदी ही की ज़बानी कि मौजूदा तबलीगी जमात का सरगना साद कांधलवी देवबंदी का हाल ये हो चुका है कि हदीसें भी गढ़ने लगे हैं और नबी करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम पर इल्ज़ाम व बहतान लगाने लगे हैं। सामाईन, क्या है असल मामला और इस देवबंदी ने ऐसा क्यों कहा, आइए जानते हैं कदर तफसील से, मगर मुख्तसर वक्त में। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाईन व नाज़रीन, आप अगर सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं तो आपने महसूस किया होगा काफ़ी दिनों से कि देवबंदी उलमा की तरफ से तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ आए दिन कुछ न कुछ ख़बर आती रहती है, कुछ न कुछ वो लोग कहते ही रहते हैं। कभी साद कांधलवी के मुतालिक, तो कभी किसी और के मुतालिक, तो कभी किसी और के मुतालिक। हालांकि आपको मैं बता दूं कि तबलीगी जमात के अंदर जो गुमराहियाँ और जो कुफरियात और जो कुछ भी ख़राबियाँ आई हैं, ये कोई नई बात नहीं है, ये आज से नहीं है, बल्कि बहुत पहले से है। मिसाल के तौर पर देखें, ये किताब जिसका नाम है दिफ़ाए तबलीगी इस्लाम, और इस किताब के सफ़ा नंबर 51 पर देखें क्या लिखा हुआ है। देखें, यहाँ लिखा हुआ है कि नोट, मौलाना मोहम्मद उमर पालनपुरी साहब तबलीगी मरकज़ निज़ामुद्दीन में ज़ारो क़तार रो रहे थे। मौलाना मोहम्मद अज़ीज़ साहब साबिक़ तबलीगी मरकज़ मदनी मस्जिद कराची वाले फरमाते हैं कि मैंने रोने की वजह पूछी तो फरमाया कि हमने तहरीफ़ फ़िल कुरान से मुसलमानों का ईमान तबाह कर दिया है, कल क़यामत में अल्लाह को क्या जवाब देंगे। देख रहे हैं सामाईन, ख़ुद तबलीगी जमात के मरकज़ में रहने वाले देवबंदियों के मौलाना मोहम्मद उमर पालनपुरी साहब ज़ारो क़तार रो रहे हैं, और रोने की वजह पूछी गई तो उसने क्या बताया कि हमने तहरीफ़ फ़िल कुरान से मुसलमानों का क्या किया है, ईमान तबाह कर दिया है, कल क़यामत में अल्लाह को क्या जवाब देंगे, ये सोच करके ज़ारो क़तार रो रहे हैं। लेकिन कुछ लोग आज भी आपको ऐसे मिलेंगे जो कहते हैं कि तबलीग वाले दीन का काम करते हैं। भाई, ये कोई दीन का काम है? ये तो ख़ुद कह रहे हैं कि हमने कुरान में तहरीफ़ की है और मुसलमानों का ईमान तबाह किया है, और कल क़यामत में अल्लाह को क्या जवाब देना है, ये सोच सोच कर ज़ारो क़तार रोए जा रहे हैं। खैर सामाईन, अब देखें, यहाँ देखें लिखा हुआ है कि मौलाना एहतशामुल हसन साहब ने 1967 ईस्वी में फ़रमाया कि आजकल जो मुसलमानों पर जो आफ़ात और बलाया नाजिल हो रही हैं, वो इसी निज़ामुद्दीन की तबलीग की वजह से है। गौर कीजिए, आज से तकरीबन 60-70 साल पहले क्या कह रहे हैं देवबंदियों के मौलाना। ये एहतशामुल हसन कोई ऐरे गैरे देवबंदी नहीं है, बल्कि देवबंदियों के बड़े ख़ास मौलाना हैं। ये आज से तकरीबन 60-70 साल पहले ही उन्होंने ये कह दिया कि आजकल जो मुसलमानों पर आफ़ात व बलाया नाजिल हो रही हैं, वो किस वजह से, इसी निज़ामुद्दीन की तबलीग की वजह से। देख लीजिए, पहले वाले हाईलाइट इबारत में आपने देखा कि मुसलमानों के ईमान को तबाह करने की वजह से वो ज़ारो क़तार रो रहे हैं एक देवबंदी, जबकि दूसरे देवबंदी ने ये कह दिया कि मुसलमानों पर जो आफ़ात व बलाया नाजिल हो रही हैं, वो इसी निज़ामुद्दीन की तबलीग की वजह से हो रही है। अब सामाईन, आप ख़ुद गौर करें कि अब भी अगर कोई देवबंदी ये बोले कि ये तबलीगी जमात वाले मुसलमानों को या लोगों को नमाज का पाबंद बनाते हैं या दीन की तरफ लाते हैं, वो सरासर लोगों को धोखा देते हैं या नहीं देते हैं? बेशक देते हैं, क्योंकि ख़ुद तबलीगी जमात वाले ये कह रहे हैं कि हमने मुसलमानों के ईमान को तबाह कर दिया है, और उसके बाद जो मुसलमानों पर आफ़ात व बलियात नाजिल हो रही हैं, उसकी वजह यही निज़ामुद्दीन की तबलीगी जमात है। और ये बात आज नहीं, बल्कि तकरीबन 60-70 साल पहले कही गई है। लेकिन अब जो हालत है वो इससे भी बदतर हो चुकी है, और मामला ये हो चुका है कि ख़ुद देवबंदी उलमा ही तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ कुछ न कुछ आए दिन कहते ही रहते हैं, जिसे आप सोशल मीडिया पर ज़रूर मुलाहिज़ा करते होंगे। खैर देखिए, एक नई बात तबलीगी जमात के सरगना साद कांधलवी ने कही है, जिस पर ख़ुद देवबंदियों ने ही
کیسے اس کی کھنچائی کی ہے اور کیسے اس کی حقیقت کو واضح کیا ہے، اس آڈیو میں ملاحظہ فرمائیں۔ محترم ناظرین کرام، اگر آپ تبلیغی جماعت سے جڑے ہوئے ہیں اور آپ پینٹ شرٹ بھی پہنتے ہیں تو آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی اہم ہے، اس لیے کہ مولانا سعد صاحب کی طرف سے پینٹ شرٹ پہننے والوں کے لیے ایک بڑا فتویٰ جاری کر دیا گیا ہے۔ مولانا سعد صاحب نے اپنے فتوے کی روشنی میں پینٹ شرٹ پہننے والوں کو کافروں کی طرح اللہ کا دشمن قرار دیا ہے۔ مولانا سعد صاحب اپنے ایک بیان کے اندر فرما رہے ہیں اور بار بار اس چیز کو بڑے واضح لفظوں میں کہہ رہے ہیں کہ حدیث کے اندر آتا ہے، یہ حدیث ہے، اسے اچھی طرح یاد کر لو، حدیث کے اندر آتا ہے کہ جو شخص پینٹ پہنے گا وہ کافروں کی طرح اللہ کا دشمن ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حدیث کون سی کتاب کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ ابھی تک تو آپ نے سنا تھا کہ مولانا سعد صاحب قرآن کریم کی آیت کا غلط مطلب بیان کرتے ہیں، حدیث کی منمانی تشریح کرتے ہیں، جمہور علماء سے ہٹ کر دوسری راہ اختیار کرتے ہیں، لیکن مولانا سعد صاحب اب حدیث بھی گھڑنے لگے اور نعوذ باللہ من ذالک نبی علیہ السلام پر الزام لگانے لگے، تہمت لگانے لگے۔ کیا آپ نے یہ حدیث نہیں سنی اللہ کے نبی علیہ السلام کی؟ من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ جو شخص کسی جھوٹی بات کی نسبت میری طرف کرتا ہے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ اب آپ ایمانداری سے بتائیے، کبھی آپ نے کسی عالم کی زبانی، کسی محدث کی زبانی یا کسی کتاب کے اندر آپ نے پڑھا ہے کہ جو شخص پینٹ پہنے گا وہ کافروں کی طرح اللہ کا دشمن ہو جائے گا؟ اس طرح کی حدیث کبھی آپ نے سنی ہے، کسی عالم کی زبانی سنی ہے، یا آپ نے اسود کسی کتاب کے اندر پڑھی ہے؟ تو یہ حدیث گھڑنا نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ نبی علیہ السلام کی طرف غلط نسبت نہیں تو اور کیا ہے؟ دوسرا بڑا سوال یہاں پر یہ ہوتا ہے، تبلیغی جماعت کے اندر ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں وہ لوگ جڑے ہوئے ہیں جو پینٹ شرٹ پہنتے ہیں، کیا مولانا سعد صاحب کے فتوے کی نظر میں وہ لاکھوں کی تعداد میں تبلیغی بھائی اللہ کے دشمن ہو گئے؟ خدارا تھوڑی دیر کے لیے سوچئے، مولانا سعد صاحب تبلیغی جماعت کو کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ کیا یہ گمراہی نہیں پھیلا رہے؟ کیا یہ گمراہی کا راستہ نہیں ہے؟ یقین جانیے مولانا سعد صاحب نے ایک نیا فتنہ کھڑا کر دیا ہے، اور مولانا سعد صاحب اپنے ان غلط بیانوں کی وجہ سے لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کو جو تبلیغی جماعت سے جڑے ہوئے ہیں گمراہ کر رہے ہیں۔ پوری دنیا کے اندر جتنے بھی تبلیغی حضرات مولانا سعد صاحب سے جڑے ہوئے ہیں انہیں کھلا چیلنج ہے وہ یہ حدیث بیان کرتے جو مولانا سعد صاحب نے بیان کی ہے۔ یہ حدیث کون سی کتاب کے اندر ہے؟ کس محدث نے اس حدیث کو نقل کیا ہے؟ اس حدیث کی عربی عبارت کیا ہے؟ دین کو مذاق بنا کر رکھ دیا، نبی علیہ السلام کی احادیث کو کھیل سمجھ رکھا ہے۔ ہمارے اکابر، ہمارے بزرگ، ہمارے علماء حدیث کو بیان کرنے میں کتنی احتیاط برتا کرتے تھے۔ خدارا ان بھکتی کا چشمہ اتاریے، صحیح کیا ہے غلط کیا ہے اسے جانچیے پرکھیے اور اسی کا ساتھ دیجیے۔ تو سنا سامعین آپ نے، اب اس تعلق سے تبصرہ کے نام پر بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات بھی اس پر تبصرہ کریں، لہٰذا میں اتنے ہی پہ اس ویڈیو کو ختم کرتا ہوں۔ آپ اس تعلق سے کچھ کہنا چاہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر کے ہائپ بھی کر دیں تاکہ یہ ویڈیو وائرل ہو کر زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور تبلیغی جماعت کی حقیقت سے زیادہ لوگ آسانی سے واقف ہو سکیں۔ اور اس ویڈیو کو آپ بھی انفرادی طور پر اپنے دوست احباب میں لازمی شیئر کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔